अस्सलाम वालेकुम कहानी को लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। आज की किस्में देखते हैं कि हालिम यानी कि तालिया मुराद अपने इस न्यू टास्क को कैसे पूरा करती हैं। आइए और चलकर कहानी को शुरू करते हैं। स्टूडियो में कैमरे ऑन थे, तेज रोशनियां जल रही थीं, तीन अतराफ में सब्ज रंग के कार्डबोर्ड की दीवारें बनाई गई थीं। इंटरव्यू रिकॉर्ड होते वक्त सब्ज कार्डबोर्ड लगाया जाता था और बाद में जब टीवी पे दिखाया जाता तो सब्ज रंग पे मुख्तलिफ मनाजिर एडिट कर दिए जाते। एंकर संजीदगी से बैठा फाते को देख के सवाल पूछ रहा था, जब आप विजन की बात करते हैं तो आपके जहन में 20 साल बाद का मलेशिया कैसा आता है। वान फाते पुरएतमाद सा बैठा था। इस सवाल पे हल्का सा मुस्कुराया और गोया हुआ, मलाका सल्तनत जैसा। तुम्हें मालूम है जेफरी, बल्कि मैं मलेशिया के लोगों से पूछना चाहता हूँ, क्या उनको मालूम है कि 600 साल पहले का मलाका कैसा था। अशर के ऑफिस फ्लोर के सर्विस बाथरूम में वो दोनों खड़ी थी। तालिया ने बैग सिंक के सामने उंडेल रखा था और अंदर से कुछ चीजें निकालते हुए दातिन से कुछ कह रही थी। वो सर हिला के जवाब में उसकी तायीद कर रही थी। जेफरी, 600 साल पहले मलाक्का में मुसलमान सलातीन की हुकूमत थी। वो सल्तनत खित्ते में एक मजबूत और ताकतवर हैसियत रखती थी। उस दौर के लोग हमारे जैसे नहीं थे। कहते हैं वो अजीम लोग थे, मगर आज मेरे मुल्क के लोगों को उनसे ज्यादा बहादुर बनने की जरूरत है। दातिन बाथरूम के कोने में रखी डस्टबिन में अखबार फाड़ फाड़ के डाल रही थी। जब डस्टबिन भर गई तो उसने लाइटर से कागज को सुलखाया। जल्द ही अखबार ने आग पकड़ ली, शोले बुलंद होने लगे। आज मेरे मुल्क के लोग अजीब मनफी रवैयों में डूबे हैं। मुझे सबसे ज्यादा तकलीफ उनके मजलूम पने से होती है। ये किसने हम इंसानों को हर वक्त मजलूमियत की चादर ओढ़े रखना और हमदर्दी तलाश करना सिखाया है। बाथरूम एरिया में दातिन डस्टबिन को आग लगाती दिखाई दे रही थी और तालिया अपना लिबास बैग में उड़स रही थी। उस वक्त उसने सियाह टाइट शर्ट और सियाह टोपी पहन रखी थी, चुस्त और तैयार। तेज तेज हाथ चलते बैग की जिप बंद कर रहे थे। फिर बैग कंधे पे डाला और कोने वाले टॉयलेट में घुसी, जिसके ऊपर रोशनदान की जाली लगी थी। वो ऊपर चढ़ी और वेंट का ढक्कन उतारा। आप सिर्फ सोशल मीडिया को ही देख लें जेफरी, मुझे अक्सर लोग वहां अपने दुखों का प्रचार करते नजर आते हैं। इंसान के पास अगर तीन चीजें हों, रिस्क, इज्जत और सेहत, और वो फिर भी वो गमजदा हो और हमदर्दी तलब करता नजर आ रहा हो, तो वो नाशुक्रा होता है। तालिया ने रोशनदान की जाली उतार के नीचे फेंकी और बिल्ली की तरह अंदर घुस गई। अंदर लंबी सुरंग सी थी। ये वेंट थे और हवा के लिए सारी इमारत में फैले थे, इतने चौड़े कि वो उसमें सीने के बल लेट के रेंग रेंग के आगे बढ़ सकती थी। नीचे दातिन अभी तक आग लगाती दिखाई दे रही थी। मैं जिस मुल्क का ख्वाब देखता हूँ, वहां मुझे लोगों को ये सिखाना है कि मजलूमियत और कमजोरी को खुद पे तारी करना छोड़ दें। निकल आए इस माइंडसेट से कि दुनिया ने हम पे जुल्म ढा दिया, खानदान वालों ने हमारे साथ बुरा कर दिया, दोस्तों ने यूं धोखा दिया। हम दुखी, हम उदास, हर वक्त दूसरों से हमदर्दी मांगना, ये मनफी रवैये हैं। हमें उनसे निकलना होगा। मुझे बिल्कुल ऐसे लोग अट्रैक्ट नहीं करते जो चाहते हैं कि लोग हर वक्त उनके गमों की दास्तान सुनते रहें। दातिन ने बाथरूम का दरवाजा खोला तो धुआं बाहर को निकला। वो आगे आई और राहदारी में लगा फायर अलार्म खींच दिया। सारी इमारत अलार्म से गूंज उठी। मोटी औरत तेज तेज आगे चलती गई, हर डस्टबिन के साथ रुकती, लाइटर से आग जलाती और आगे बढ़ जाती। सीसीटीवी वो पहले ही जाम कर चुकी थी। इंसान बहुत अजीम मखलूक है, इसमें बहुत ताकत है। इसे तो सारी दुनिया को संभालना है और वो अपने आप को ही नहीं संभाल पाए। कितने दुख की बात है। हमें अगर जिंदगी में खुशी और कामयाबी हासिल करनी है तो हमें एक मस्बत रवैया अपनाना होगा। और मस्बत रवैया कैसे अपनाया जाता है आपकी नज़र में। वेंट के अंधेर सुरंग में वो कोहनियाँ घसीट घसीट के आगे बढ़ रही थी। कंधे पे छोटा बैग भी लाद रखा था जिसमें ज़रूरी सामान था। हर थोड़ी देर बाद रास्ते में कोई जाली आती और वो उससे झांकती। नीचे ऑफिस के कमरे नज़र आते जहां हड़बोंग मची थी। लोग फायर अलार्म सुन के चीज़ें समेट रहे थे, बाहर भाग रहे थे। मस्बत रवैया माजी के दुखों और पछतावों से निकलने का नाम है। अगर आप में से कुछ गलत सरजत हुआ है माजी में, और सबसे ही होता है, तो उस पर माफ़ी मांग के उससे सबक सीखें और उस पर हर वक्त कुड़ना छोड़ दें। आप इंसान हैं, आपसे हर वक्त सीधा नहीं चला जा सकता।
चंद एक बार अगर गिर भी गए थे आप तो उसको भूल जाएं और आगे का रास्ता देखें। अशर के ऑफिस के एन ऊपर वो वेंट में रेंगते रेंगते पहुंच चुकी थी। अब उसकी कोहनियों तले चौकोर जाली थी जिससे ऑफिस नजर आ रहा था। अशर चीजें समेटता उठ रहा था। बाहर से उसको सेक्रेटरी बुला रही थी। फायर अलार्म मुसलसल चिंगाड़ रहा था। और अगर आपको माजी में बड़े बड़े गम मिले हैं तो उनके पछतावे से निकल आए। गलत फैसलों पे दुखी होना छोड़ दें। जिंदगी में कोई भी चीज बुरा तजुर्बा नहीं होती अगर आप उससे सबक सीख लें। ये होती है मस्बत अप्रोच। जो बुरा हुआ है आपके साथ या जो बुरा आपने किया है, दोनों से सीखने के पहलू निकालें, सबक हासिल करें और रिलैक्स हो जाएं। फिर वो तजुर्बा आपको गमगीन नहीं करेगा। अशर मोबाइल और वॉलेट लिए बाहर भाग गया। दरवाजा बंद कर दिया। ऑफिस तन्हा रह गया। तालिया ने वेंट में लेटे लेटे बैग से एक आला निकाला और बटन दबाया। थोड़ी देर लगी और ऑफिस के दोनों सीसीटीवी कैमरे बुझ गए। उसने जाली उतारी और नीचे कूद गई। एन अशर की मेज पे चेहरे को वो स्याह स्काई मास्क से ढांक चुकी थी। मैं चाहता हूँ मेरे मुल्क के लोग दूसरों को हर वक्त इल्ज़ाम देना और मजलूम बनना छोड़ दें। यहूद और नसारा ने हमारे मुल्क की तरक्की रोक रखी है। कुफ्फार हमारे खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। उन बेकार बातों से निकल आएं। अगर कोई कौम तरक्की नहीं करती तो ये उसका अपना कसूर होता है। लोग तो हर कौम के खिलाफ साजिशें करते हैं, तो फिर दूसरी कौमों ने तरक्की क्यों कर ली? ये आईना देखने का वक्त है। अपनी गलतियां बहैसियत कौम मान लेने का वक्त है। तालिया मुराद अब अशर के ऑफिस की मेज का एक एक दराज खोल के चेक कर रही थी। हाथों पे दस्ताने चढ़ा रखे थे। अल्लाह ने इंसान में बड़ी ताकत रखी है। कामयाब आदमी कौन होता है भला? वो जो माजी के गम से निकल आता है, वो मुस्तकबिल के बड़े बड़े ख्वाब देखता है। हमारे ख्वाब इतने बड़े और अनोखे होने चाहिए जैफरी कि वो हमें डराएं। पहली दफ़ा उनको सोच के भी खौफ आए। इंसान से छोटे मोटे ख्वाबों के लिए नहीं पैदा हुआ। वो अब दीवारों की पेंटिंग्स हटा हटा के देख रही थी। 90% लोग ऑफिस में सेफ किसी पेंटिंग के पीछे बनाते थे, मगर पेंटिंग्स के पीछे कुछ भी न था। सारे ऑफिस में कोई सेफ न था। वो कमरे के वस्त में खड़ी हुई और आंखें बंद की। अगर वो अशर महमूद हो तो वो इस ऑफिस में सेफ कहाँ बनाएगी? सोचो तालिया, इंसान की कमज़ोरी वो होती है जिस पे वो भरोसा करता है। अशर किस पे भरोसा करता है? ख्वाबों के लिए मेहनत करना पड़ती है, जान मारनी पड़ती है। लोग मसलों का आसान हल मांगते हैं और जब वो ना मिले तो वो मायूस हो जाते हैं। अल्लाह ताला को विक्टिमहुड बिल्कुल नहीं पसंद। हमारे कुछ मसले ऐसे होते हैं जिनको ठीक होने में लंबा अरसा लगना होता है। तो मनफी लोगों की तरह इस अरसे को मजलूम बन के अपने दुखों की कहानियां सुनाने के बजाय इंसान को आगे के बारे में अच्छा सोचना चाहिए। उसे इतना मस्बत बनना चाहिए कि उससे मुस्बत शुआएं फूटने लगें। वो जहाँ जाए उन मुस्बत खुशगवार रोशनियों को बिखेरता जाए। ऑफिस के वस्त में खड़ी तालिया ने आंखें खोली और अब के ऑफिस को देखा तो उसकी नज़रें मुख्तलिफ थी। मैं एक आर्किटेक्ट हूँ। मुझे ऊंची इमारतें बनाना और बुलंदियों से दुनिया को देखना अच्छा लगता है। वो वकील होने के साथ साथ आर्किटेक्ट भी था। उसने ये ऑफिस खुद डिज़ाइन किया था। तालिया ने देखा दीवार पे एक बुक शेल्फ नस्ब था। उसने बत्ती बुझाई, ब्लाइंड्स बंद किए। कमरा अंधेरा हो गया। फिर उसने नन्ही टॉर्च निकाली जिसमें नीली रोशनी सी थी। उसने वो रोशनी शेल्फ पे फेंकी। ऊपरी कतार में चौथे नंबर पे रखी किताब के ऊपर नीचे निशानात नजर आ रहे थे। ये टॉर्च अंधेरे में वो निशान भी दिखा देती है जो रोशनी में नजर नहीं आते। तालिया ने मुस्कुरा के बत्ती जलाई और इस किताब को जरा सा बाहर खींचा। बुक बुक शेल्फ में गड़बड़ाहट हुई और वो मेकानिकी अंदाज में बाएं तरफ को सिरकने लगा। मैं जिंदगी में कभी किसी चीज को लेकर पछताता या गिल्ट का शिकार नहीं होता। जो गलतियां की हैं जिंदगी में उनका मुझे एहसास है, मगर मैं हमेशा हल ढूंढता हूँ बजाय खुद को लानत मलामत करने के। हम हर रोज रात को अगर ये तस्लीम कर लें कि हम इंसान हैं, गलतियां हमसे हो जाती हैं, कोई बात नहीं, हम उससे सबक सीखेंगे और अगले दिन को एक नए दिन के तौर पर गुजारेंगे तो नींद अच्छी आएगी। बुक शेल्फ सामने से हट चुका था और पीछे दीवार में एक सिल्वर सेफ नस्ब था। तालिया ने कान में लगा आला दबाया। दातिन, ये ग्लेन रीडर है। 20 मिनट लगेंगे मुझे। अशर के ऑफिस और राहदारी के दरमियान मजीद डाइवर्जन क्रिएट करो। आग धुआं कुछ भी। तालिया, जल्दी करो, वक्त कम है दीवानी लड़की। तातिन परेशानी से कह रही थी। और जितने मेरे साथ जिंदगी में हादसे हुए मैं उनको भी एक तजुर्बा समझता हूँ। मेरी बेटी आरियाना, सब जानते हैं कि वो खो गई। सब जानते हैं कि उसके पीछे किसका हाथ था। मैं चाहता तो इसका गम लेकर तारिक दुनिया हो जाता, खुद को ब्लेम करता, दुनिया भर को ब्लेम करता, मगर मैंने उसको एक तजुर्बे के तौर पे लिया। अल्लाह की चीज़ थी, अल्लाह ने ले ली, लेकिन क्या मैंने उस अमानत का शुक्र अदा किया था? और अब मुझे अपने बाकी दोनों बच्चों को कैसे पालना है, उनके लिए अल्लाह का शुक्रगुजार कैसे होना है, मैं बस यही सोचता हूँ। मुस्बत रवैया वो देखने का नाम है जो आपके पास बच गया है, और मनफी रवैया हर वक्त उसको सोचने का नाम है जो खो गया है।
وہ کانوں میں ہیڈ فون لگائے سیف کے سامنے کھڑی مختلف سمتوں میں اس کا پہیہ گھما رہی تھی، ماسک تلے چہرے پہ پسینہ آ رہا تھا، وہ آوازیں سن رہی تھی، کس حرکت پہ کہاں کلک ہوتا تھا، سیف کا دھات دھیرے دھیرے اسے راز بتا رہا تھا، ساتھ ہی وہ کاغذ پہ مختلف نمبرز لکھتی جا رہی تھی، جسم پسینے میں نہایا ہوا تھا۔ مجھے اپنے ملک کے لوگ مایوس اچھے نہیں لگتے، میں چاہتا ہوں کہ وہ مثبت بنے، پر امید، اونچے خواب رکھنے والے، وسیع سوچ رکھنے والے، میں چاہتا ہوں لوگ شکر گزار بنیں، جو ہے اس کی قدر کریں، جو نہیں ہے اس کو زیادہ نہ سوچا کریں۔ واضح کلک کی آواز آئی، تالیہ نے گہری سانس لے کر پہیہ گھمایا تو دروازہ کھل گیا۔ اندر سامنے نیلے فولڈر والی فائل رکھی تھی، اس نے فولڈر نکالا، صفحے پلٹائے، تصدیق کی، پھر اپنے بیگ سے چند صفحے نکال کے فائل کے اندر لگائے اور اصلی صفحات بیگ میں ڈال دیے۔ قومیں وہی ترقی کرتی ہیں جو اونچے خواب دیکھتی ہیں، اور یاد رکھنا جیفری، اگر آپ کو آپ کا خواب ڈراتا نہیں ہے تو وہ بڑا خواب ہے ہی نہیں۔ باتھ روم کے روشن دان سے وہ نیچے اتری، وہاں دھواں بھرا تھا مگر دروازہ کھلا تھا۔ اس نے ماسک اتارا، بال کھولے، گلابی شرٹ سیاہ لباس کے اوپر پہنی، ہیڈ سر پر لیا، جوتے تبدیل کیے اور تیزی سے باہر کو دوڑی۔ دھوئیں کے باعث کھانسی آنے لگی تھی۔ فائر الارم ہنوز بج رہا تھا، فائر بریگیڈ کا عملہ عمارت میں داخل ہو چکا تھا۔ اگر ہم دنیا کو بدلنا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنا رویہ بدلنا ہوگا، اور ہم دیکھیں گے کہ دنیا خود بخود بدلنے لگی ہے۔ یہ سوچ اور ویژن کی تبدیلی ہے جو میں ایک بہتر ملیشیا میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اسٹوڈیو میں بیٹھا شخص مسکرا کے کہہ رہا تھا، اس کے چہرے سے روشنی پھوٹ رہی تھی اور اینکر سمیت سب محویت سے اسے سن رہے تھے۔ تھینک یو وان فاتح آپ کے وقت کے لیے، اینکر نے کہہ کے کیمرے کی طرف رخ پھیرا۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ نے بھی میری طرح بہت کچھ سیکھا ہوگا، اور انٹرویو ختم ہو چکا تھا۔ فاتح اب اپنی شرٹ پہ لگا مائک اتار رہا تھا، اس کی مسکراہٹ سمٹ چکی تھی، ذہن میں حالم اور فائل کا خیال بار بار آ رہا تھا۔ کوالالمپور پہ رات اتر رہی تھی، اونچی عمارتیں بتیوں سے جگمگانے لگی تھیں، ایسے میں تکون شیشوں سے ڈھکی عمارت کے ایک فلور پہ جہاں بارسن نیشنل کا آفس تھا، وان فاتح لفٹ سے اتر رہا تھا۔ عثمان اور گارڈز ہمراہ تھے، آفس کیبن روشن تھے اور ورکرز کام کرتے دکھائی دے رہے تھے۔ اس کو دیکھتے ہی بہت سی گردنیں مڑی، لوگ کھڑے ہوئے، سلام دعا۔ وہ اتنے سالوں سے اس سیلیبریٹی پروٹوکول کا عادی تھا، سب کو مسکرا کے جواب دیتا، آفس کی جانب آ گیا۔ ابھی دروازے کے قریب ہی تھا کہ جانے کس سمت سے ایک کیپ والا لڑکا نکل آیا۔ وہ پیروں میں پہیے والے جوتے پہنے، مرمری فرش پہ گویا سکیٹ کرتا تیزی سے سامنے آیا تھا۔ ایسے میسنجر لڑکے اکثر پہیوں والے جوتے پہنے راہداریوں میں زن سے گزرتے دکھائی دیتے تھے۔ وان فاتح کوریئر ایک پیکج اس کی طرف بڑھایا اور ٹیبلٹ سکرین آگے کی۔ فاتح ہلکا سا مسکرا دیا اور ٹیبلٹ سکرین پہ انگوٹھا رکھ دیا۔ وہ جانتا تھا یہ کس کی طرف سے ہوگا۔ آفس میں آتے اس نے دروازہ بند کیا اور سیٹ پہ بیٹھتے ہوئے پیکج کھولا۔ اندر کاغذات رکھے تھے ترتیب سے۔ وہ جیسے جیسے صفحات پلٹتا گیا، آنکھوں میں خوشگوار حیرت بھرتی گئی۔ اسی اسنا میں فون بجا تو وہ چونکا، پھر نمبر دیکھ کے مسکرایا۔ تمہارا میجک شو کامیاب رہا حالم، کیا آپ متاثر ہوئے؟ بہت زیادہ۔ مگر ہر میجک شو کے بعد حاضرین کرتب کا راز جاننا چاہتے ہیں۔ مگر کیا آپ نے کسی جادوگر کو سٹیج پہ کھڑے ہو کر اپنے راز بتاتے دیکھا ہے؟ بیک سٹیج تو بتایا جا سکتا ہے نا، آپ کیا جاننا چاہتے ہیں؟ یہ تم نے کہاں سے لیے؟ اشر محمود کے آفس کے سیف سے۔ میں نے چند ردی کاغذ فائل کے اندر رکھ دیے ہیں تاکہ ان کو فوراً شک نہ پڑے۔ اب آپ ان کاغذات کی حفاظت کیجیے گا۔ تم نے مجھے عثمان کے سامنے یہ سب کہنے کا کہا۔ تمہارے خیال میں وہ اشر کے لیے کام کرتا ہے؟ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ اشر کے لیے کام کرتا ہے۔ اگر میں اتنے کم عرصے میں جان گیا ہوں تو آپ کیوں نہیں جانتے ہوں گے بلا؟ حالم لمحے بھر کو بھی نہیں چوک رہا تھا، ترنت جوابات دے رہا تھا۔ فاتح ہلکا سا ہنس دیا۔ یہاں کوئی کسی کا وفادار نہیں ہوتا، ہمیں صرف کام نکلوانا ہوتا ہے۔ کسی اور کو رکھوں تو وہ بھی بک جائے گا۔ وفاداری آج بھی اپنا وجود رکھتی ہے وان فاتح۔ کچھ لوگ وفاداری کے ایسے وعدے کر لیتے ہیں کہ اس کے لیے آگ میں بھی کود پڑتے ہیں۔ خیر، حالم نے گہری سانس لی۔ آپ کا کام ہو گیا، مجھے اجازت۔ اور تمہاری فیس؟ میں نے یہ فیس کے لیے نہیں کیا۔ سیاست دانوں سے کون پاگل پیسے لے گا؟ سیاست دانوں سے تو فیورز مانگے جاتے ہیں۔ آپ اب میرے مقروض ہیں، کبھی کوئی کام لے کر آؤں تو کر دیجیے گا، وہی میری فیس ہوگی۔ فاتح نے ٹیک لگا لی اور فون کان سے لگائے، مسکرا کے اس کو سنے گیا۔ کبھی مجھ سے ملنے آؤ حالم، میں آپ کی توقعات کے برعکس ہوں سر، ایسی خواہش نہ کریں تو اچھا ہوگا۔ اس کی آواز میں اداسی گھل گئی۔ ویسے حالم کا کیا مطلب ہوا؟ خواب دیکھنے والا؟ فاتح کی مسکراہٹ گہری ہو گئی، وہ محظوظ ہو رہا تھا۔ یعنی کہ ویژنری۔ پھر جیسے یاد آیا، تم نے بتایا نہیں یہ کام کس کا تھا؟ چند لمحے کو خاموشی چھا گئی۔ آپ چور کا نام جاننا چاہتے ہیں؟ حالم نے سنجیدگی سے پوچھا۔ اور میں یہ جانے بغیر فون نہیں رکھوں گا، میری ہٹ درمی سے سارا ملیشیا واقف ہے۔ تو پھر سنیے،
آپ کے گھر چوری وقفہ دیا؟ تالیہ مراد نامی لڑکی نے کی تھی۔ وہ کوئی سوشلائٹ ہے اور جس کا آپ کے گھر کچھ دنوں سے آنا جانا ہے۔ فاتح نے تلخ مسکراہٹ کے ساتھ سر اس بات میں ہلایا۔ یعنی میرا شک درست تھا۔ گڈ جاب حالم، میں آپ کے لیے حاضر ہوں وان فاتح، جہاں آپ کہیں جب آپ کہیں۔ اور کلک کے ساتھ فون بند ہو گیا۔ فاتح نے خوشگوار مسکراہٹ کے ساتھ فون پرے ڈالا اور صفحات اٹھا کے پھر سے دیکھنے لگا۔ سارے دن کی کلفت دور ہو گئی تھی۔ تکون عمارت کے باہر اندھیر پارکنگ میں وہ دونوں موجود تھیں۔ تالیہ کار کی ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھی فون کان سے ہٹا رہی تھی اور داتن ہکا بکا اسے دیکھ رہی تھی۔ اسے دھچکا لگا تھا۔ یہ بکواس کرنے کی کیا ضرورت تھی کہ تالیہ مراد چور ہے؟ تم ایسا کیسے کر سکتی ہو اپنے ساتھ؟ تو کیا کہتی؟ وہ داسی سے داتن کو دیکھ کے بولی، آپ کی بیوی چور ہے؟ ہمارے پاس ویڈیو ہے اسرا کی۔ داتن وہ کسی پہ بھی اعتبار نہیں کرتے، ان کا کوئی دوست نہیں، وہ کسی سے جلدی متاثر نہیں ہوتے، مگر انہوں نے حالم کو تھینکس تک نہیں کہا کیونکہ وہ صرف اجنبیوں کو شکریہ کہتے ہیں۔ وہ حالم کو اجنبی نہیں سمجھتے۔ حالم نے ان کا اعتماد جیتا ہے۔ مجھے ان کو وہی بتانا تھا جو وہ سننا چاہتے تھے۔ مگر تم نے اپنا امیج ہی کیوں خراب کیا؟ داتن صدمے میں تھی۔ میں نے ان سے سچ بولا ہے۔ تالیہ نے ان کے گھر چوری کی تھی، بریسلیٹ چرایا تھا نا۔ میں نے پہلی دفعہ کسی سے اتنا بڑا سچ بولا ہے، اور میرا امیج تو ان پہ پہلے ہی خراب ہے۔ وہ تلخی سے کہہ کے کار سٹارٹ کرنے لگی۔ داتن ابھی تک صدمے سے چور اس کو دیکھ رہی تھی۔ تم نے آج اپنی جان خطرے میں ڈالی، تم نے آج اندھا دھن کھائی میں چھلانگ لگائی۔ میں نے تمہیں کبھی ایسا نہیں کرتے دیکھا تالیہ، ایسے مت کرو اس کے لیے۔ تمہارا دل بیمار پڑ گیا تو جسم کسی کام کا نہیں رہے گا۔ مجھے لگتا ہے میرا دل پہلے ہی بیمار پڑ چکا ہے لیانا صابری۔ وہ بولی نہیں، بس دل میں کہا اور اسٹیئرنگ ویل گھما دیا۔ کار آگے بڑھ گئی اور تکون عمارت پیچھے رات میں کھڑی رہ گئی۔ وان فاتح کی رہائش گاہ کی بتیاں جگمگا رہی تھی۔ رات دھیرے دھیرے سرک رہی تھی۔ ایسے میں فاتح کے کمرے میں آؤ تو وہ ڈریسنگ روم میں کھڑا دکھائی دیتا تھا۔ وارڈروب کے دونوں پٹ کھلے تھے اور وہ ہینگر سے کپڑے اتار رہا تھا۔ 2 جوڑے لیے اور کمرے میں واپس آیا جہاں بیڈ پہ ایک چھوٹا سفری بیگ کھلا پڑا تھا۔ پھر ایک دم ٹٹکا۔ اسرا سامنے کرسی پہ آ بیٹھی، خاموش، ٹانگ پہ ٹانگ جمائے، اسے دیکھ کے جبرن مسکرائی۔ کہاں جا رہے ہو؟ وہ آگے آیا اور بیگ میں کپڑے تہہ کر کے رکھنے لگا۔ ملاقہ، کل چھٹی ہے نا، کیوں جا رہے ہو؟ اس کی آنکھوں کی پتلیاں سکڑی۔ سن باؤ 3 خزانوں کے گھر کو بیچنے سے پہلے ایک آخری دن اس میں گزارنا چاہتا ہوں۔ ابھی کیسے بیچو گے؟ کاغذات تو ہے ہی نہیں۔ کاغذات مل گئے ہیں۔ وہ سر جھکائے بیگ میں سامان اڑس رہا تھا۔ اسرا کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ کیا مطلب؟ کہاں سے ملے؟ تیزی سے بولی۔ مجھے غلط فہمی ہو گئی تھی، میں نے اوریجنل ڈاکومنٹس کہیں اور رکھے تھے، یہاں صرف کلرڈ کاپیز تھیں۔ اس کی نگاہیں جھکی تھیں اور وہ شیو کا سامان ایک خانے میں ڈال رہا تھا۔ واٹ؟ وہ شل رہ گئی۔ تو جو کاغذات یہاں تھے جو تالیہ نے چرائے، تمہارے بقول وہ صرف فوٹو کاپی تھی؟ اب ڈریسر مرر کی طرف بڑھ گیا، جھک کے دراز کھولا اور جرابیں نکالی۔ وہ بالکل بے نیاز لگ رہا تھا۔ اسرا چند لمحے اسے دیکھے گئی، پھر اس نے لب بیچ لیے، بازو سینے پہ لپیٹ لیے۔ تو صبح سے اتنا ہنگامہ کیوں مچایا ہوا تھا؟ کیونکہ وہ کاغذات اہم تھے۔ وہ جرابیں لے کر واپس آیا، ان کو بیگ میں ڈالا۔ ابھی تک اسرا کو نہیں دیکھ رہا تھا۔ اور میری نیلامی، میرے ڈونرز، وہ اہم نہیں تھے؟ اسرا کے اندر ابال سا اٹھنے لگا تھا، بے بسی، غصہ، فرسٹریشن۔ وہ شدید کیفیات کا شکار تھی۔ تم نے میری اس ڈونر کو بے عزت کیا جو کانگ ہو جیسے لوگوں کو مدعو کر رہی تھی، جس نے میرا پورٹریٹ بنایا، جو غائل غزال خریدنے جا رہی ہے۔ میں پہلے دن سے تمہاری منت کر رہی ہوں کہ اس کے ساتھ سلوک اچھا رکھو۔ مجھے اس جیسے لوگوں کی ضرورت ہے، مگر تم… فاتح نے اکتا کے چہرہ اٹھایا۔ اس نے چوری تو بہرحال کی ہے، کاپیز ہی صحیح۔ بس وان فاتح، اسرا نے ہاتھ اٹھا کے سرخ چہرے کے ساتھ اسے روکا اور کھڑی ہوئی۔ کبھی وہ چور ہے تو کبھی میرا بھائی، اور کبھی کہتے ہو فائل کھوئی ہی نہیں۔ وہ آج میرے آفس آئی تھی اور وہ شدید دکھی تھی۔ فاتح کے ابرو کھٹے ہوئے۔ اس نے بدتمیزی کی تمہارے ساتھ؟ یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے کہ اس نے کیا کیا۔ میں تمہارے ایک ایک معاملے میں تمہارا ساتھ دوں اور تم میرے کام کو خراب کرو؟ بس بہت ہو گیا۔ الیکشن لڑنا ہے لڑو، ملاقہ والا گھر بیچنا ہے بیچو، لیکن میرے دوستوں سے اب تم دور رہو گے۔ اتنے سالوں سے تمہارے جنون کے پیچھے ہم خوار ہو رہے ہیں، اب اور نہیں۔ تمہیں خوش ہونا چاہیے کہ کاغذات مل گئے ہیں، نہ کہ غصہ کرنا چاہیے۔ وہ غور سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسرا کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں۔ کس بات پہ خوش ہوں؟ میرے بھائی پہ الزام لگایا تم نے، میری ڈونر کو بے عزت کیا تم نے، اس فائل کے پیچھے جو کھوئی بھی نہیں تھی۔ ایک بات میری سن لو فاتح، اگر آئندہ تم نے میرے دوستوں کے ساتھ یہ کیا تو… وہ انگلی اٹھا کے کہہ رہی تھی کہ ایک بات میری بھی سن لو اسرا، اگر مجھے کبھی پتہ چلا کہ تم نے اس کام میں اپنے بھائی اور اس لڑکی کی مدد کی ہے تو یاد رکھنا، اس کے بعد ہم اس موڑ پہ آ جائیں گے جہاں سے واپسی ممکن نہیں ہوگی۔ وہ ٹھنڈے انداز میں بولا، ایسے کہ نگاہیں اس کے اندر تک جھانک رہی تھیں۔
اسرا نے انگلی گرا دی مگر وہ ٹھنڈی نہیں پڑی تھی. غصے سے پیر پٹکتی مڑی اور باہر نکل گئی. اسے پسینہ آ رہا تھا، جسم تپ رہا تھا. تیزی سے وہ کمرے میں واپس آئی، دروازہ بند کیا، پھر ڈریسنگ روم میں آئی. یہاں کا بھی دروازہ مقفل کیا اور کپ کپاتے ہاتھوں سے کال ملائی. ایش، فاتح کیرو سے فائل مل گئی ہے؟ پیشانی چھوتی وہ دبی آواز میں بولی تو شدید پریشان لگ رہی تھی. ہاں کاکا. آبنگ نے یہی بات آگے پیچھے بھی دوسرے لوگوں کے سامنے بھی دہرائی ہے کہ اس کو کسی انویسٹیگیٹر نے فائل واپس لا دی، مگر ڈونٹ وری، فائل میرے پاس ہی ہے. اس کی مطمئن آواز سنائی دی تھی. نہیں، میں فاتح کو جانتی ہوں. وہ کہہ رہا ہے کہ اصل فائل کھوئی ہی نہیں تھی. ہی از اے ٹیریبل لائر. وہ جھوٹ بول رہا ہے، مگر اس کی شکل پہ لکھا ہے کہ اس کو واقعی فائل مل گئی ہے. ریلیکس کاکا، میں نے خود چیک کیا ہے، وہ میرے پاس ہی ہے. میں کیا کہہ رہی ہوں اشر؟ وہ فائل تمہارے نہیں، فاتح کے پاس ہے. وہ اس سے تم سے نکلوا چکا ہے، شاید کسی انویسٹیگیٹر کے ذریعے. وہ وان فاتح ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، اور اسے مجھ پر بھی شک ہو رہا ہے. کاکا، ہم صبح بات کریں گے. میرے آفس میں پہلے ہی حالات خراب چل رہے ہیں. میں سارے دن کا تھکا آیا ہوں. وہ بیزار ہوا تو اسرا کی تیوریاں چڑھ گئی. میں نے تمہارے لیے اتنا بڑا خطرہ مول لیا اور تمہیں پرواہ ہی نہیں. ٹھیک ہے، اب تم الیکشن لڑو یا فاتح، مجھے پرواہ نہیں ہوگی. میں صرف اپنا فائدہ نقصان دیکھوں گی جیسے تم لوگ دیکھتے ہو. کے ٹھگ سے فون بند کیا. اشر شاید وضاحت دے رہا تھا مگر اس نے نہیں سنا. پھر وہ گھومی تو ڈریسر مرر سامنے آیا. وہ خاموش ڈریسنگ روم میں تنہا کھڑی تھی. قدم قدم چلتی آئینے کے قریب آئی اور اپنا عکس دیکھا. انگلی کے پوروں سے آنکھوں کے کناروں کو چھوا. آریانہ کے نقش بھی مجھ میں ملتے تھے. ٹین ایج میں پہنچ کے وہ بھی ایسے ہی لگنے لگے گی. آج کے دن وہ کھوئی تھی 6 سال پہلے. 13 سال کی ہو گئی ہوگی وہ. چند لمحے وہ خود کو دیکھتی رہی، پھر مسکرائی. جیسے چہرے کو ریلیکس کرنے کی کوشش کی. کریم اٹھائی اور نرمی سے چہرے پہ لگانے لگی. جلد چمکنے لگی تو وہ دل سے مسکرائی اور فون اٹھا لیا. اب وہ واپس کمرے میں آتے ہوئے آرام دہ انداز میں بات کر رہی تھی. کیسی ہو تالیہ؟ میں ٹھیک ہوں. آپ کیسی ہیں مسز اسرا؟ تالیہ کی سنجیدہ مگر نرم آواز سنائی دی. اسرا بڑی کرسی پہ بیٹھ گئی اور ٹانگ پہ ٹانگ جما لی. پھر بھورے بالوں کے ایک لٹ انگلی پہ لپیٹتے ہوئے گویا ہوئی. میں فاتح کی طرف سے معذرت کرنا چاہتی تھی. وہ آج کل الیکشن کی وجہ سے ٹینس ہیں، جلد خفا ہو جاتا ہے. جانے تمہیں کیا کیا کہہ بیٹھا. کوئی بات نہیں، ان کو تو قوم 2-4 قتل بھی معاف کر دے گی. تالیہ کی اداس ہنسی گونجی. مگر میں مداوع کرنا چاہتی ہوں. میں نہیں چاہتی کہ ایسی کوئی بھی بات ہمارے درمیان آئے. اسرا کی بادامی آنکھیں جیسے تانے بانے بنتی دکھائی دے رہی تھی. مداوع مت کیجیے، درخواست سمجھ لیں، ایک چھوٹا سا کام آپ میرے لیے کر سکتی ہیں. شیور، بتاؤ، مجھے خوشی ہوگی. اور پھر تالیہ کی بات سن کے اس کی مسکراہٹ گہری ہوتی گئی. بالکل تالیہ، یہ میں کر سکتی ہوں، کل ہی کر سکتی ہوں. کھڑکی سے باہر حبس آلود رات دھیرے دھیرے گہری ہوتی جا رہی تھی. حالم کا اونچا بنگلہ رات کے اس پیر خاموش پڑا تھا. تالیہ داتن کو ڈراپ کر کے کار اندر لائی تو پورچ کی بتیاں بجھی ہوئی تھیں. وہ کار سے نکلی اور سوئچ بورڈ کی طرف آئی مگر ٹھٹک کے رک گئی. سانس بھی روک لیا، پھر ایک دم گھومی. وہ پورچ کے ستون کے ساتھ کھڑا تھا، جیبوں میں ہاتھ ڈالے مسکراتا ہوا سمی. تالیہ کا دل بری طرح دھڑکا. ایک نظر گیٹ کو دیکھا جو 4 فٹ کا جنگلہ نما تھا. کوئی بچہ بھی اس کو پھلانگ لے، مگر پھر بھی یہ سمی کی طرف سے ایک جرأت مندانہ قدم تھا. وہ اس کے گھر کے گیٹ کے اندر تک پہنچ چکا تھا. کیوں آئے ہو؟ بوئیں اکٹھی کر کے وہ غصے سے بولی. سمی نے ایک ہاتھ جیب سے نکالا اور چھوٹی سی کھچڑی داڑھی کھجائی. تم سے ملاقات کا دل چاہ رہا تھا. سارا دن تو تم بڑے لوگوں کے ساتھ گھومتی پھرتی ہو، رات کو ہی فارغ ہو کے گھر آتی ہو. نکل جاؤ میرے گھر سے. اس نے بازو لمبا کر کے غصے سے گیٹ کی طرف اشارہ کیا. رنگت گلابی پڑنے لگی. ایئرپورٹ، وہ بیگ، وہ تکلیف، سب ذہن میں تازہ ہو گیا. اس آدمی سے اسے ڈر لگتا تھا. اس ڈر نے جیسے کبھی ساتھ چھوڑا ہی نہیں تھا. یہ میرا اکاؤنٹ نمبر ہے. اس نے ایک پرچی تالیہ کی طرف بڑھائی. تالیہ برہمی سے اسے گھورتی رہی. پرچی نہیں تھامی تو سمی نے اسے اس کی کار کی چھت پہ چپکا دیا. وہ سٹیکی نوٹ تھا، فوراً چپک گیا. تمہارے پاس 2 دن ہے، کل اور پرسوں. پھر میں وہ کروں گا جو تم سوچ بھی نہیں سکتی. اس لیے بہتر ہے کہ ان 2 دنوں میں میرے وظیفے کی رقم کا تعین کر لو. میرا لائف ٹائم پلان تیار کر دو اور اس اکاؤنٹ میں پہلی قسط بھجوا دو. وہ چبا چبا کے کہہ رہا تھا. اگر 2 دن تک مجھے رقم نہ ملی تو تمہارے یہ تاش کے پتوں کا گھر، انگلی سے اونچے بنگلے کی طرف اشارہ کیا، نیچے آن گرے گا. گھنٹی بجی تو دونوں نے چونک کے دیکھا. جنگلے نما گیٹ کے باہر نیم اندھیرے میں کھڑا ایڈم نظر آ رہا تھا. سمی نے کالر کھڑکا کے سیدھے کیے. تمہارے مہمانوں کے سامنے تمہاری اصلیت کھولنے کا دل تو بہت چاہ رہا ہے، مگر کیا کروں؟ مسلمان کی ایک زبان ہوتی ہے اور 2 دن تک اس زبان کو میں بند رکھوں گا. صرف 2 دن ہے تمہارے پاس میڈم. تالیہ مسکراتی نظر اس پہ ڈالی اور گیٹ کی طرف چلا گیا. البتہ باہر نکلتے اس نے سر سے پیر تک ایڈم کو دیکھا ضرور تھا. آ جاؤ ایڈم. خفا کھڑی تالیہ نے وہیں سے پکارا. اس نے بھی کچھ دیر پہلے
उसने अभी कुछ देर पहले एडम के मैसेज का जवाब देकर उसे घर आने का बोला था। एडम एक नापसंदीदा नजर उस आदमी पे डालता अंदर आया। तालिया अपनी जगह से नहीं हिली, वही कार के साथ अंधेर पोर्च में खड़ी रही। बैग कोहनी पे था और बाजू सीने पे लपेट रखे थे। एडम जरा फासले पे रुका। सादा पैंट शर्ट में मलबूस, जरा दबती रंगत वाला एडम आंखों में उलझने लिए हुए था। बोलो, क्यों आए हो? वो खफा और उकताई हुई लगती थी। क्या ये आदमी आपको तंग कर रहा था? उसकी फिक्र मत करो, मैं पुलिस ऑफिसर हूँ, इन लोगों से निपट सकती हूँ। यही जानने आया हूँ, आप पुलिस ऑफिसर हैं वाकई या नहीं? वो उसकी आंखों में देख के ठंडे अंदाज में बोला तो तालिया के माथे पे बल पड़े। उसने हथेली फैलाई। मेरा सिक्का? आपने तो कहा था वो सरकार का है, मगर वो वापस मेरे जरिए ही जाएगा ना? नहीं चेतालिया, उसे गौर से तालिया का चेहरा देखते नफी में सर हिलाया। मैं वो आपको नहीं दे सकता, मुझे आप पे एतबार नहीं रहा। तालिया ने मुट्ठी नीचे गिरा दी। ऐसा क्या किया है मैंने जो तुम मुझ पे शक कर रहे हो? आपने अभी तक यकीन दिलाने के लिए कुछ किया ही नहीं है। मैं तुम्हें एक बोनस ऑफर कर रही थी एडम, वो झल्ला के हैरत से बोली। आप मुझे लालच दे रही थी, मगर मेरा दिल नहीं मानता। मुझे लगता है आप शुरू दिन से इस सिक्के के पीछे थी। मेरा नहीं ख्याल वान फाते आपसे वाकिफ है, वरना वो घर में होने वाली चोरी के बारे में आपसे सवाल जवाब क्यों करते? तालिया लम्हे भर को खामोशी। वो सब असरा और अशर को दिखाने के लिए था, ताकि असल चोर मुतमईन रहे कि फाते को इस पे शक नहीं और हम उसको पकड़ लें। ये सब कहानियां हैं। वो नफी में सर हिला रहा था, आंखों में अफसोस था। अगर आप चाहती हैं कि मैं आपकी मदद करूं तो आपको मुझसे सच बोलना होगा। सच बोलने से मामला माजी का हिस्सा बन जाता है और झूठ उसे मुस्तकबिल का हिस्सा बना देता है। आप कौन हैं, आपका मकसद क्या है, और मैं आपकी मदद करके दुरुस्त करूंगा या नहीं? मुझे सिर्फ सच पता है चेतालिया। अंधेर पोर्च में खड़ी सुनहरे बालों वाली लड़की चंद लम्हे तुंदी से उसे देखती रही। मेरा नाम ताशा कमाल है और मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ। अगर चाहती तो पुलिस भेज के वो सिक्का तुमसे रिकवर करके तुम्हें चोरी के इल्जाम में जेल भेज सकती थी, मगर मुझे तुम पे तरस आया। मैंने सोचा कि तुम्हें बोनस मिलना चाहिए। बाहर कल तक सोच लो किस तरह वापस करना है तुमने वो सिक्का, ये फैसला कर लो। उसके बाद हम दोनों साथ काम नहीं करेंगे। यानी आप मुझे पूरा सच नहीं बताएंगी? एडम जख्मी लहजे में बोला और फिर शिकवा कुना नजरों से उसे देखता कदम कदम पीछे हटता गया। अब मैं सच्चाई की तलाश खुद करूंगा चेतालिया। वो पीछे हट रहा था और तालिया खामोशी से उसे जाते देख रही थी। एडम चला गया और वो उसे रोक भी ना सकी। आज के लिए बहुत सच बोल चुकी वो, अब मजीद नहीं। उसे एडम का कोई और हल सोचना पड़ेगा। वो तुम्हारे ख्वाब में तुम्हारे साथ खजाना ढूंढ रहा था, इसको खजाने का राज बता दो तालिया। दिल में किसी ने कहा, मगर उसने सख्ती से दिल को झड़का। मैं खजाना किसी के साथ शेयर नहीं करूंगी। मैं एडम को सच नहीं बता सकती। उसे लालच आ गया और उसने सारा खजाना खुद हासिल करने का सोच लिया तो खजाना सिर्फ मेरा है, मेरे पापा और मेरे गांव वालों का है। रात तारीख होती गई और वो अपने कमरे में बेड पे आलती पालती किए बैठी सोचती रही। हाथ में सुनहरा लॉकेट पकड़ रखा था। बार बार खुद को झड़कती, अपनी ही तरदीद करती। सिक्का उसका था, चाबी उसकी थी, वो उसको शेयर नहीं करेगी। मगर क्या वाकई चाबी उसकी थी? उसने सुनहरी लॉकेट को देखा और फिर उसे गर्दन में पहना। पीछे हुक बंद करते वक्त वो तैयार थी। वो उसकी यादों का पिंजरा था और वो इसमें खो जाने को तैयार थी। मंजर एकदम बदला। आंखों के सामने रोशनी छाने लगी, आग की सी रोशनी, जैसे भड़कते शोले हों। वो मदहम हुए तो उसने खुद को एक छोटे से कमरे में पाया। मुराद अंगीठी के पास बैठा है। झुक के वो लोहे के चिमटे से दहकती चाबी अंगारों के ऊपर से उठाता है। वो हथेलियों पे चेहरा गिराए पंजों के बल उसके पास बैठी दिलचस्पी से उसकी हरकत देख रही है। चाबी सुनहरी दहक रही है। मुराद उसको एहतियात से उठाए खड़ा होता है, फिर वापस एक मेज की तरफ आता है। वो भी फौरन उठ के पीछे लपकती है। अब वो दोनों मेज के मुखालिफ सिरों पे खड़े हैं। दोनों दरमियान में एक प्याला है जिसमें पानी जैसा कोई माया है। मुराद को पसीने आ रहे हैं। वो एक हाथ से पेशानी पूंछता है और दूसरे से चिमटा प्याले के ऊपर लाता है। फिर चाबी अंदर गिराता है। वो डुबकी खाती है और टूट जाती है। तालिया के लब खुल जाते हैं। वो हरासा सी आंखें उठाती है। बापा, ये तो टूट गई। इसको टूटना ही था तालिया, फिर से जुड़ने के लिए। वो कैसे? ये चांद की 21वीं तक इस पानी में पड़ी रहेगी, फिर इसको निकाल के जोड़ा जाएगा। अभी ये इतनी गर्म है कि ये मेरी रूह तक खा जाएगी। वो मेज पे दोनों हाथ रखे मुस्कुरा के उसे बता रहा था। वो दरमियानी उम्र का आदमी था, दुबला पतला, मगर चेहरा बेहद पुरकशिश है। सियाह बाल कंधों तक आते हैं, सर पे रुमाल लपेट रखा है। जबू हाली गुर्बत कमरे की हर शे से टपकती है। और इसे कौन जोड़ेगा बापा? नन्ही लड़की खोए खोए अंदाज में पूछती है। जो इसका मालिक होगा, यानी मैं। जो भी इसको टूटने के बाद जोड़ता है वही चाबी का मालिक होता है। ये खजाने की कुंजी है तालिया। सोचो, अगर हम खजाने का कुफ्र खोल लें तो अपने लोगों के लिए क्या कुछ नहीं कर सकते। जब हमारे पास खजाना आ जाएगा तो क्या आपका खानदान
हमें कबूल कर लेगा बापा, क्या वो लोग? मगर मुराद की आंखों में सुर्खी उभरती है। मैं उनका जिक्र भी नहीं सुनना चाहता तालिया, वो जालिम लोग हैं, उन्होंने क्या क्या जुल्म नहीं ढाए हमारे गांव पे। अब चलो यहाँ से, और सुनो, तुम इस कमरे में मेरी इजाजत के बगैर नहीं आओगी। वो उंगली उठा के तंबी करते और नन्ही लड़की झट सर हिला देती है। बोझ बढ़ गया था, यादें भारी हो रही थी। तालिया ने कराह के लॉकेट नोच डाला। कोई फिल्म सी बंद हुई, रोशनी छट गई, उसने आंखें खोली। वो अपने बेडरूम में बैठी थी, तकिया गोद में रखे। सब कुछ कितना मुख्तलिफ था इस कमरे और उस कमरे में। कुछ गलत था उधर, कुछ अजीब सा, कुछ ऐसा जो उसका दिमाग पकड़ नहीं पा रहा था। क्या मालूम दातिन दुरुस्त कह रही हो। और उसने जिरजी लेकर सर झटका। ऐसा नामुमकिन है, कभी नहीं, ये मोटी भी ना। वो चित लेट गई और आंखें बंद कर ली। क्या मतलब हुआ हालिम का? कभी मुझसे मिलने आओ हालिम। जहन में किसी का महजूज लहजा गूंजा तो वो बंद आंखों से मुस्कुराई। एक अजीब दिन का दौर एक अजीब दिन का दर्द बेहतर अंजाम एक अजीब दिन का बेहतर अंजाम हुआ था।